मेरे पाकिस्तानियों, आज आप सबको मैं पाकिस्तान की 74वीं यौम आज़ादी की मुबारक देना चाहता हूँ। जिस तरह सारी कौम ने मिलके कोरोना वायरस का मुकाबला किया, शायद ही किसी कौम ने इस कामयाबी से बैलेंस किया। वज़ीर आज़म इमरान खान की कौम को यौम आज़ादी की मुबारकबाद। आवाम को 4 खुशखबरियाँ सुना दी। कहते हैं हालात बेहतर हो रहे हैं, कोरोना के केसेस नीचे और मईशत ऊपर जाना शुरू हो गई है। IPP से मुआहिदा हो गया, आने वाले दिनों में सनतों और आवाम को बिजली सस्ती मिलेगी। कराची से कश्मीर और गवादर से बल्तिस्तान तक करिया करिया वादी वादी जश्न आज़ादी। पूरी कौम सब्ज रंग में रंग गई। शहर शहर रैलियां और परचम कुशाई की तकारीब। करीब सदर आरिफ अलवी ने परचम कुशाई की। मज़ार कायद और मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकारीब। मज़ार कायद पर गार्ड्स के फ़राइज़ पाकिस्तान नेवल अकेडमी के चाको चौबंद दस्ते के सपुर्द। गवर्नर और वज़ीर आला सिंध, वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी और DG रेंजर्स उमर बुखारी की मज़ार कायद पर हाज़री। लाहौर में मज़ार इकबाल पर एजाज़ी गार्ड्स के फ़राइज़ पाक फ़ौज के दस्ते ने संभाल लिए। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की मज़ार इकबाल पर फातिहा ख़ानी। हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गैलानी के लिए पाकिस्तान का सबसे बड़ा सिविल अवार्ड। यौम आज़ादी पर सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गैलानी को निशान पाकिस्तान से नवाजा। ऐवान सदर में होने वाली तकरीब में सैयद अली गैलानी के लिए निशान पाकिस्तान का एजाज हुर्रियत रहनुमाओं ने वसूल किया। पेशावर, कोयटा, आज़ाद कश्मीर समेत शहर शहर परचम कुशाई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने पुलिस लाइन्स में परचम कुशाई की और यादगार शहादा पर फूल चढ़ाए। वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल ने बलोचिस्तान असेंबली में परचम कुशाई की। तमाम पाकिस्तानियों को जश्न आज़ादी मुबारक। वफाकी वज़ीर असद उमर का ट्वीट। वफाकी वज़ीर इत्तला शिबली फराज ने कहा, ज़िंदगी का हकीकी एहसास आज़ादी की अजीम नेमत के बगैर अधूरा है। वज़ीर दाखिला एजाज शाह बोले, ये मुल्क क़यामत तक रहने के लिए बना है। चेयरमैन सीपैक अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा की भी कौम को जश्न आज़ादी की मुबारकबाद। सखर में कोर कमांडर कराची ने सिंध का सबसे ऊंचा परचम लहराया। लाहौर में नून लीग के ज़ेर एहतमाम जश्न आज़ादी की तकरीब। शहबाज शरीफ ने पार्टी रहनुमाओं और कारकुनान से तजदीद अहद का हलफ लिया। बोले, नफरत और इंतकाम की सियासत को दफन करना है, वतन के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती पर आँच नहीं आने देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक के भी कौम को यौम आज़ादी पर मुबारकबाद के पैगामात। यौम आज़ादी की मुनासबत से गूगल ने भी अपना डूडल जारी कर दिया। कौम के नौनिहाल आज़ादी का जश्न मनाने के लिए पुरजोश। आप आज़ादी का जश्न किस तरह मना रहे हैं? यौम आज़ादी पर वतन से मोहब्बत का इजहार किस तरह से किया? अपनी तस्वीर 92 न्यूज़ को भेजें। हम दिखाएंगे आपके जज्बात पूरी दुनिया को और बताएंगे कौम के बच्चे बच्चे के जज्बे जवान हैं। सोहनी धरती अल्लाह रखे कदम कदम आबाद तुझे। यौम आज़ादी पर शहर शहर जोश व खरोश, कहीं रैली तो कहीं फैमिलीज ने पार्क्स का रुख कर लिया। हैदराबाद, जैकबाबाद, मिठी, इस्लाम कोट, ठट्टा में तकारीब। लंडी कोटल में 50 फीट तवील केक काटा गया। साइकिल, मोटरसाइकिल और रिक्शा ड्राइवर्स की रैलियां। कराची के इलाके किमाड़ी और ग्वादर में माहीगीरों ने यौम आज़ादी का जश्न मनाया। मुल्क भर की जेलों में भी जश्न आज़ादी की तकारीब। कैदियों ने हमद, नातें और मिली नग़मे सुनाए। कौमी तराना भी पढ़ा। बाज़ जेलों में मिली नग़मों का मुकाबला। जश्न आज़ादी पर केक भी काटे गए। कराची, लाहौर, फैसलाबाद, झंग, साहिवाल, बहावलपुर, कोयटा, पेशावर और दीगर जेलों में भी कौमी परचम लहराए गए।
پاکستان کے یوم آزادی پر دنیا بھر میں پاکستانیوں کا جشن. بھارت، سعودی عرب، ملائیشیا، آسٹریلیا اور سری لنکا میں پرچم کشائی کی پروقار تقاریب. روسی صدر ولادیمیر پوٹن سمیت عالمی رہنماؤں کی جانب سے بھی مبارکباد کے پیغامات. سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے اردو میں جشن آزادی کی مبارکباد دی. کرکٹر ڈیرن سیمی نے دل دل پاکستان، جان جان پاکستان کا ٹویٹ کیا. حکومت کے 2 سال بہت مشکل میں گزرے. کچھ مشکلات ورثے میں ملی. ماضی کی غلطیوں کو بھلا کر آگے بڑھنا ہوگا. وزیر اطلاعات شبلی فراز نے کہا ہے ہمارا ملک گھر کی طرح ہے، اس گھر کی تمام چیزوں کا خیال رکھنا پڑے گا. کرونا پر قابو پا لیا، عالمی سطح پر نمایاں کامیابیاں ملی. پاکستانیوں کے دل مکہ مدینہ میں دھڑکتے ہیں. چودھری برادران کا کہنا ہے پاکستان اور سعودی عرب دونوں بھائی بھائی ہیں، کوئی طاقت اس بھائی چارے کو کم نہیں کر سکتی. چودھری برادران سے سعودی سفیر نواف سعید المالکی کی ملاقات. سعودی سفیر نے کہا جلد عمرہ زائرین کو سعودی عرب آنے کی اجازت مل جائے گی. چوہترویں یوم آزادی کی مبارک دینا چاہتا ہوں. یہ پاکستان میں ہمیشہ کہتا ہوں ایک عظیم خواب کا نام تھا، اور وہ خواب تھی ہمارے فاؤنڈنگ فادرز قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال کی. اور وہ خواب یہ تھی کہ ہم نے پاکستان کو ایک اسلامی فلاحی ریاست بنانا تھا، اور دوسری طرف اس ریاست کے اندر قانون کی بالادستی قائم کرنی تھی، جدھر سب انسانوں کے حقوق ہونے تھے، چاہے ان کا کوئی رنگ ہو یا جو بھی ان کا مذہب ہو، لیکن سب انسان برابر اور حقوق ان کے ریاست نے گارنٹی کرنے تھے. تو یہ ایک بہت بڑی خواب ہے، اور اس سفر کے اوپر ہم نکلے ہوئے ہیں، اور مجھے کوئی شک نہیں کہ انشاءاللہ اس منزل تک ہم پہنچ جائیں گے. لیکن اس میں ہم سب مل کے ایک جدوجہد کریں گے تو پہنچیں گے. دوسری میں آج آپ کو مبارکی دینا چاہتا ہوں. جس طرح ساری قوم نے مل کے کرونا وائرس کا مقابلہ کیا، شاید ہی کسی قوم نے اس کامیابی سے بیلنس کیا. اس کرونا وائرس کی جدوجہد میں شاید ہی کسی نے اس طرح بیلنس کیا جو ہمارے ملک پاکستان نے کیا. شروع میں ہمیں خوف تھا کہ ایک طرف کرونا سے لوگ مریں گے، دوسری طرف ہمیں خوف تھا کہ جو لاک ڈاؤن لگانے سے پوری معیشت ختم ہو گئی، بند ہو گئی، اس کی وجہ سے بھوک سے لوگ مریں گے. تو جو ہم نے فیصلے کیے، آج ہمیں اللہ کا خاص شکر ادا کرنا چاہیے کہ کرونا کے کیسز بھی نیچے آ گئے ہیں اور ہماری معیشت بھی اوپر جانا شروع ہو گئی. اس میں پھر سے میں کہتا ہوں کہ کوشش انسان کرتا ہے، لیکن کامیابی اللہ دیتا ہے. یہ نہیں کہ ہم جنگ جیت چکے ہیں، ابھی بھی چیلنجز سامنے ہیں. ہم نے اگر احتیاط نہ کی، اور سب سے بڑی احتیاط ہے کہ ہم جب بھی لوگوں کے سامنے